अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रहमान अहमद हेल्थ केयर चैनल की जानिब से खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सकें। आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो ये है कि हमने नॉर्मल डिलीवरी जो है उसको प्रमोट करना है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी डिलीवरी जो है वो नॉर्मल हो तो आपको प्रेग्नेंट होने से पहले बहुत सी बातों का ख्याल रखना पड़ेगा। इसमें सबसे पहली बात ये है कि अगर आपका वेट ज़्यादा है तो पहले आपने अपने वज़न को कम करना है और उसके बाद कंसीव करना है, क्योंकि अगर आपका वेट ज़्यादा होगा तो कंसीव अगर आप कर चुकी होंगी तो उसमें आपको ब्लड प्रेशर और शुगर के बढ़ने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और दूसरा ये है कि आपको बर वक्त जो है वो लेबर भी स्टार्ट नहीं हो सकता। तो अगर लेबर स्टार्ट हो भी जाता है तो वो डिसफंक्शनल होता है। तो कंसीव करने से पहले सबसे मेन पॉइंट जो है वो आपने अपने वेट को कम करना है और पूरे हमल के दौरान आपने ऐसी डाइट लेनी है जिससे आपका वेट बहुत ज़्यादा ना बढ़े, क्योंकि अगर वेट बहुत ज़्यादा बढ़ेगा और बच्चे का भी वेट बहुत ज़्यादा होगा तो फिर नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस कम रह जाते हैं। दूसरा अहम पॉइंट वो ये कि आपने ऐसी गायनाकोलॉजिस्ट को सिलेक्ट करना है जो कि आपको 24 आवर मुयस्सर हो, क्योंकि जो डॉक्टर आपको 24 आवर मुयस्सर नहीं हो सकती तो वो नॉर्मल डिलीवरी भी नहीं कर सकती। फिर ये होता है कि आपको पेन स्टार्ट हो, आपका लेबर स्टार्ट हो और डॉक्टर मुयस्सर ना हो तो ऐसी सूरत में कॉम्प्लिकेशन हो सकती है और सी सेक्शन की तरफ आप जा सकते हैं। तीसरी अहम बात ये कि आप ऐसी डॉक्टर सेलेक्ट करें जो कि आपको साइकोलॉजिकली और रिलैक्स रखें। जब आपका डॉक्टर के पास अपॉइंटमेंट हो तो आप जाते हुए खुशी महसूस करें, ना कि आपको कोई डर और खौफ महसूस हो। अपने डॉक्टर के साथ खुशी खुशी अपना अपॉइंटमेंट जो है करें और उनसे हर बात अपने लेबर के बारे में जो कुछ डिस्कस करना हो आप बहुत रिलैक्स होकर डिस्कस कर सकते हैं। जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं और खुशी खुशी जाते हैं, कोई स्ट्रेस नहीं होता, तो ये चीज़ जो है आपके लेबर पेन में बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करती है। इसके अलावा और अहम बात वो ये कि आपने एक्टिव रहना है। अगर आपकी प्रेगनेंसी के अंदर कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, आपको कोई ब्लीडिंग नहीं है, आपको कोई पेन नहीं है, तो आपने खुद को एक्टिव रखना है। जब बेबी की हार्ट बीट आ जाती है तब मिसकैरेज के चांसेस वैसे भी तकरीबन ना होने के बराबर हो जाते हैं। तो फिर आपने कोशिश करनी है कि आपने 10 से 15 मिनट हल्की हल्की वॉक करनी है और इसको आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे मंथ गुजरता है इस वॉक को अपने 45 मिनट्स तक लेके जाना है। जब आपका 7th, 8th और 9th मंथ स्टार्ट होता है तब आपने इस वॉक को 45 मिनट तक करना है। इस तरह से पेल्विस में ब्लड सर्कुलेशन भी बढ़ेगा, आपके लिगामेंट्स, आपकी हड्डियां जो हैं वो खुलेंगी और फिर आपका जो है वो नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस बढ़ जाएंगे। इसके अलावा आपने कुछ ब्रीदिंग एक्सरसाइज करनी है जो कि आपको रिलैक्स करेंगी, आपकी ब्रीदिंग कैपेसिटी को बढ़ाएंगी। इसके लिए ये करना है कि आपने आहिस्ता आहिस्ता नाक के ज़रिए सांस लेना है और फिर जितनी देर आप सांस को रोक सकें रोकें और फिर आहिस्ता आहिस्ता मुंह के ज़रिए सांस को बाहर निकालें। इससे ये होगा कि आप रिलैक्स करेंगे, ब्रीदिंग कैपेसिटी आपकी बढ़ेगी। जब पेट बढ़ता है तो लंग्स के पास जगह कम रह जाती है, तो जब आप ये ब्रीदिंग एक्सरसाइज करेंगे तो ब्रीदिंग कैपेसिटी भी आपकी बढ़ेगी और लेबर के दौरान आपको सांस लेने में, जोर लगाने में आपको कोई मुश्किल नहीं होगी और बच्चा जो है वो डिस्ट्रेस की तरफ कम जाएगा। आपका 8th और 9th मंथ स्टार्ट होता है तो आप कुछ पेल्विक स्ट्रेचेस या पेल्विक एक्सरसाइज करवाते हैं जिसमें वॉक, कैट स्ट्रेचेस और बटरफ्लाई स्ट्रेचेस उन्हें कहते हैं, ये करवाते हैं। इनके करवाने का मकसद ये होता है कि आपके लिगामेंट्स, आपकी हड्डियां जो हैं वो खुलें और बच्चा जो है उसका हेड पेल्विस में जाकर फिक्स हो जाए। जब बच्चे का सर 9 मंथ तक पेल्विस में फिक्स हो जाता है तो फिर नॉर्मल डिलीवरी के फुल चांसेस होते हैं। एक और ज़रूरी अहम बात वो ये है कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान ही मसाज करवाना चाहिए, जबकि हमारे यहाँ आम तौर पर ये देखा गया है कि आफ्टर डिलीवरी मसाज को प्रेफर करते हैं, जबकि ज़रूरी है कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान ही मसाज करवाना चाहिए, जिसके लिए पाम रोज़ ऑयल जो है उसे आप यूज़ करें और मसाज करवाते रहें ताकि आपके लिगामेंट्स रिलैक्स रहें। अगली अहम बात वो ये है कि आपने वाटर इंटेक जो है वो ज़्यादा करना है, यानी कि हमल के दौरान जो है वो पानी ज़्यादा पीना है। कम से कम हर 1 घंटे के बाद आप 1 गिलास पानी ज़रूर पिएं और इस आदत को पूरी प्रेगनेंसी में मेंटेन रखें।
اس سے یہ ہوتا ہے کہ بیبی کا لائکر جو ہے وہ بھی ٹھیک رہتا ہے اور بچے کی موومنٹ بھی ٹھیک رہتی ہے. جب بچے کا لائکر اور اس کی موومنٹ ٹھیک رہتی ہے تو پھر بھی نارمل ڈیلیوری کے چانسز بالکل پرفیکٹ ہو جاتے ہیں, اور اس طرح سے ٹشو بھی سافٹ رہتے ہیں اور نارمل ڈیلیوری کے چانسز ہوتے ہیں. اگلی اہم بات وہ یہ ہے کہ ہم نے فوڈ اور خاص طور پر نیوٹریشن کی طرف دھیان دینا ہے. ہم نے کیلوریز کو نہیں دیکھنا بلکہ ہم نے نیوٹریشن ڈائٹ جو ہے وہ لینی ہے. آپ نے تازہ پھل لینے ہیں, سبزیاں لینی ہیں, آپ نے فاسٹ فوڈ, سافٹ ڈرنکس اور میٹھی چیزوں سے پرہیز کرنا ہے, کیونکہ اگر لاسٹ منتھ میں 8 یا 9 منتھ میں ان چیزوں کا استعمال زیادہ کرتے ہیں, فاسٹ فوڈ کا, سافٹ ڈرنک کا یا چینی یا میٹھی اشیاء کا, تو اس سے یہ ہے کہ بچے کا ویٹ جو ہے وہ 8 اور 9 منتھ میں وہ ویٹ گین کر رہا ہوتا ہے. تو بچے کا ویٹ جو ہے وہ بہت زیادہ گین ہو جائے گا, اور پھر جب بچے کا ویٹ بہت زیادہ گین ہو جاتا ہے تو پھر نارمل ڈیلیوری کے چانسز کم رہ جاتے ہیں, پھر سی سیکشن کی طرف کیس چلا جاتا ہے. اس لیے آپ کو 8 اور 9 منتھ میں اس طرح کی چیزیں کھانے سے اوائڈ کرنا چاہیے. 8 اور 9 منتھ میں آپ نے ہیلدی فوڈ لینا ہے اور آپ نے اسٹریس سے اوائڈ کرنا ہے. پریگنینسی کے دوران جو ہے وہ زیادہ اسٹریس نہیں لینا. آپ کی فیملی کو, آپ کے ہسبینڈ کو اور آپ کے ڈاکٹر کو بہت سپورٹیو ہونا ضروری ہے. اس کے علاوہ جب آپ کا 9th منتھ سٹارٹ ہوتا ہے تو ہم کچھ ایسے فوڈ بتاتے ہیں جس کے کھانے سے بھی فل چانسز ہوتے ہیں کہ آپ کی نارمل ڈیلیوری ہوگی, جس میں سب سے پہلی چیز جو ہے وہ پپیتا شامل ہے. تو آپ عام طور پر گھروں میں دیکھا گیا ہے کہ جب گوشت نہ گل رہا ہو تو پپیتا کا پاؤڈر جو ہے وہ اس میں ڈالا جاتا ہے, اس سے گوشت گل جاتا ہے. تو بالکل اسی طرح سے جب پپیتا کھایا جاتا ہے تو یہ سروکس سے منہ کو سافٹ کرتا ہے. تو پریگنینسی کے سٹارٹ میں جو ہے ہم پپیتا کھانے سے اسی لیے منع کرتے ہیں کہ اگر پپیتا کھایا جائے گا اور سروکس کا منہ سافٹ ہوگا تو پھر مس کیریج کا ڈر ہوتا ہے. لیکن جب 9th منتھ سٹارٹ ہوتا ہے تو پھر ہم پپیتا کھانے کے لیے کہتے ہیں تاکہ سروکس کا منہ سافٹ ہو اور نارمل ڈیلیوری کے فل چانسز ہو. اسی طرح کچھ لوگوں میں یہ رجحان پایا جاتا ہے کہ دیسی گھی استعمال کروانا چاہیے. آپ نے اس طرح کے تجربات جو ہیں وہ نہیں کرنے, کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کچھ لوگ جو ہے وہ اس کو برداشت نہیں کر پاتے اور ان کا بلڈ پریشر جو ہے وہ شوٹ کر جاتا ہے, اور جو پھر نارمل ڈیلیوری کے چانسز ہوتے ہیں وہ سی سیکشن کی طرف چلے جاتے ہیں. تو آپ نے اگر دیسی گھی استعمال بھی کرنا ہے 1 سے 2 چمچ سے زیادہ استعمال نہیں کرنا. ہم نے پہلے بھی ایک ویڈیو بنائی ہے جس میں ہم نے بتایا ہوا ہے کہ پریگنینسی کے دوران جو ہے وہ کس طرح کے فوڈ استعمال کرنے چاہیے. آخری مہینوں میں واک کریں, ایکسرسائز کریں, اپنے ڈاکٹر سے جڑے رہیں اور ان سے کنسلٹ کرتے رہیں کہ ٹرو لیبر پین جو ہیں وہ کیا ہوتے ہیں, اس کی کیا نشانیاں ہوتی ہیں. بہت سے پیشنٹ جو ہیں وہ درد کے ساتھ آتے ہیں لیکن وہ درد کو برداشت نہیں کر پاتے اور پھر وہ ڈاکٹر کو کہتے ہیں کہ ہمارا سی سیکشن کر دیں. لیکن اگر آپ ایپی ڈیورل جو ہے اپنائیں گے تو آپ کے نارمل ڈیلیوری کے فل چانسز رہیں گے. تو اپنے ڈاکٹر سے جڑے رہیں. امید ہے آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی, آپ کو اس انفارمیٹیو ویڈیو سے بہت کچھ ملا ہوگا. اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری نئے آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے.